बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 13 रजब का मुबारक दिन था। मक्का मुकरमा में एक जैसे सकूत और नौरानियत थी। बैतुल्लाह में एक मोजज़ा होने वाला था, एक ऐसा मोजज़ा जिसकी गवाही खुद काबा ने दी। हज़रत अबू तालिब जब हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम को खाना काबा से बाहर लेके आए तो एक जानब से काबल अहवार, एक जानब से यहूदी आलम तो एक जानब से ईसाई आलम सामने आ गए और खड़े हो गए। कहने लगे, अबू तालिब इसे कहाँ लेके जा रहे हो? तो हज़रत अबू तालिब फरमाते हैं, ये मेरा बच्चा है, मैं इसे अपने घर लेके जा रहा हूँ। तो वो कहने लगे, तुम्हें मक्का का दस्तूर नहीं पता? मक्का में जब भी बच्चा पैदा होता है तो इसे एक पत्थर पर लिटा दिया जाता है और फिर इसके माँ बाप दूर खड़े हो जाते हैं तो पहाड़ों से एक सांप निकल कर आता है और इस बच्चे को अगर इसने तकलीफ पहुंचाई तो और बच्चे को रुलाया तो माँ बाप की मजम्मत होती है कि हलाल ज़्यादा नहीं है। बच्चे को तकलीफ़ दिए बगैर वो सांप वापस चला जाता है तो माँ बाप की तारीफ़ होती है कि ये हलाल ज़्यादा है। अबू तालिब, जब कायदे कानून सारे मक्के वालों के लिए हैं तो तुम्हारा बच्चा कैसे घर जा सकता है? हज़रत अबू तालिब को इस बात से क्या इख्तलाफ था? फ़ौरन हज़रत अबू तालिब ने इस पत्थर पर अपने बेटे इमाम अली को लिटा दिया। कुछ देर बाद पहाड़ों में से एक सांप निकल कर आया और मौला इमाम अली के सामने जब इसने अपना फन फैलाया और बुलंद हुआ, मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने नन्हे नन्हे से दोनों हाथों को बुलंद किया और इसके फन को पकड़कर चीर फाड़ दिया। सुभान अल्लाह। सांप को दो नीम करके फाड़ कर फेंक दिया। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जैसे ही सांप को फाड़ा, अरबी में सांप को हया और किसी चीज़ को चीरने को कहते हैं दरा, तो बीबी फातिमा बिनते असद ने फौरन कहा, हया दरा हैदरा, मेरा बेटा हैदर है, यानी चीर फाड़ देने वाला। ये वाक़या हो गया तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की वलादत की बात का। लेकिन अब बात करते हैं हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की वलादत खाना काबा में कैसे हुई। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की वलादत के वक़्त भी बहुत से ऐसे वाक़यात पेश आए जो आपने शायद ही सुने हों और इन सब वाक़यात को अब मैं इस वीडियो में तफसील से बताऊंगी। जब इस ज़मीन पर अल्लाह के वली हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की आमद का वक्त करीब आया तो तारीख़ गवाह है कि 11 रजब को इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालदा बीबी फातिमा बिनते असद खाना काबा के करीब आती हैं और दीवार पर हाथ रख कर कहती हैं, ऐ अल्लाह, अपने वली का ज़ुहूर फरमा। तो दीवार काबा का टूटना था और इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालदा का अंदर दाखिल होना था। ये मंजर हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब दूर से देख रहे थे। जैसे ही आपने देखा तो लोगों को चीख चीख कर कहने लगे कि अबू तालिब की ज़ौजा खाना काबा के अंदर चली गई हैं। खाना काबा का दरवाज़ा खोलकर इनको बाहर निकालते हैं। ये बात मक्का से पूरे अरब में फैल गई। लोग दूर दूर से आने लगे कि अबू तालिब की ज़ौजा जिसके पेट में बच्चा था खाना काबा के अंदर है, वो भी दीवार से। लोग खाना काबा के दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रहे थे लेकिन किसी से भी अल्लाह के घर का दरवाज़ा नहीं खुलता। इस वक्त पूरी दुनिया में दो लोग मुतमईन थे, एक हज़रत अबू तालिब और दूसरे अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तारीख ने लिखा है कि अरब की सरजमीन पर इससे पहले इतना हजूम एक जगह इकट्ठा नहीं हुआ था। दीवार काबा बोलने लगी और फिर शगाफ फिर से जाहिर हुआ। सब लोग हैरत से देख रहे थे। इतने में हज़रत अबू तालिब फरमाते हैं, ए मोहम्मद, जाओ देखो। अल्लाह के रसूल अपने कदमों से खाना काबा के अंदर जैसे ही पहुंचते हैं तो देखा एक नूरानी बच्चे का नूर से भरा पूरा खाना काबा चमक रहा है। आपने देखा कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की वालदा परेशान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी माँ, आप गमज़दा क्यों हैं? तो बीबी फातिमा बिनते असद फरमाने लगी, ऐ मेरे बेटे मोहम्मद, अल्लाह ने जैसे ही इस बच्चे का ज़ुहूर किया तब से लेकर ना तो ये बच्चा रो रहा है और ना ही दूध पीता है। अल्लाह के रसूल ने मुस्कुरा के जैसे ही बच्चे को गोद में उठाया तो वो बच्चा मुस्कुरा के अपनी आंखें खोलने लगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी
امام علی علیہ السلام کے منہ میں بھی دی اور امام علی علیہ السلام جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک چوسنے لگے۔ پھر جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی گود میں حضرت امام علی علیہ السلام کو لے کر باہر آئے تو سارا عرب اس بچے کے نور اور فضیلت کو دیکھ کے جھومنا شروع ہو جاتا ہے، اور لوگ پوچھتے ہیں اور اس میں کہنے لگتے ہیں اس بچے کا نام کیا رکھیں۔ اتنے میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں اے لوگو، اس طرح سے آج سے پہلے کبھی کسی بچے کی ولادت نہیں ہوئی، اس بچے کی ولادت علی ہے، افضل ہے، علی ہے، اور اللہ کی مرضی یہ ہے کہ اس بچے کا نام بھی علی رکھا جائے، یعنی وہ بلندی جس بلندی پر کوئی اور نہ پہنچ سکے۔ فضا میں علی علی کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اتنے میں جناب ابو طالب امام علی علیہ السلام کو لے کر اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے تو وہاں پر ان عالموں کی وہی مکہ کی رسم و رواج کا سامنے آ گیا جو میں نے ویڈیو میں آپ کو پہلے ہی بتایا تھا۔ جب حضرت امام علی علیہ السلام نے سانپ کو چیر پھاڑ دیا تو سب لوگ کہنے لگے کہ بچے نے سانپ کو چیر دیا، تو لوگ دور دور سے کہنے لگے بچے نے سانپ کو چیر دیا، اور یہ آواز فضا میں گونج رہی تھی جیسے کوئی کہہ رہا ہو حیدر حیدر حیدر۔ اس آواز کو سننے کے بعد آپ کی والدہ فاطمہ بنت اسد آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگی یہ میرا بچہ حیدر ہے، وہ شیر ہے جو سانپ کو چیر کے 2 ٹکڑوں میں تقسیم کرتا ہے۔ بچپن میں ہی حضرت امام علی علیہ السلام کی بہادری نمایاں تھی، آپ نے ہمیشہ حق کے لیے کھڑے ہونے کی مثال قائم کی۔ ایک مرتبہ جب حضرت امام علی علیہ السلام بچپن میں تھے، قریش کے لوگوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی اور انہیں اذیت دینے کی کوشش کی۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مختلف انداز میں تانے مار رہے تھے اور انہیں کمزور ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس دوران حضرت امام علی علیہ السلام جو اس وقت صرف 10 سال کے تھے نہایت غصے میں آ گئے، فوراً نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دفاع میں آ گئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے۔ حضرت امام علی علیہ السلام کھجور کھا رہے تھے اور ان کے بیج اپنی جیب میں رکھ رہے تھے۔ جیسے ہی ایک شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے کی کوشش کی اور یہ الفاظ کہے کہ اب دیکھو نبی پاک کی حفاظت ایک 10 سالہ بچہ کرے گا، جس پر حضرت امام علی علیہ السلام کو بہت غصہ آیا اور اپنی جیب سے اس کھجور کا بیج نکال کر اس شخص کی طرف اتنی تیزی سے پھینکا کہ جب وہ بیج اس شخص کو لگا تو وہ شخص وہیں پہ ڈھیر ہو گیا جیسے وہ بیج نہیں بلکہ کوئی بڑا سا پتھر ہو۔ اس کے بعد حضرت امام علی علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خاموشی سے وہاں چلے گئے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس قسم کی مزید معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور میری اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔